क्या आपने कभी महसूस किया है कि जैसे ही आप अपने ख्वाब दूसरों को बताते हैं, वो ख्वाब कमज़ोर होने लगते हैं, टूट जाते हैं। ना वैसी लगन रहती है, ना वैसा जज़्बा रहता है और आहिस्ता-आहिस्ता वो ख्वाब जो हैं आपने देखे होते हैं, वो सब कहीं खो जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? आज की वीडियो में हम इसी छुपी हकीकत के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। नाश्ते की रूटीन के साथ मैं आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। टॉपिक को शेयर करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगी कि वीडियो को एंड तक पूरा देखा करें। मेरे सब्सक्राइबर, मेरे न्यू व्यूअर्स मेरे चैनल पर आ चुके हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मौसम जो है वो फैसलाबाद में बहुत अच्छा है आजकल, बादल भी काफ़ी हैं, रात भी काफ़ी बारिश होती रही है और आज भी बादल हैं, काफ़ी बादल हैं। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ज़िंदगी में हर इंसान के कुछ ख्वाब होते हैं। ये ख्वाब जो है ना होते क्या हैं, इसका मतलब क्या है, पहले मैं आपको ये बताती चलूँ। ऐसी ख्वाहिश या मकसद या आपका इरादा जो इंसान अपने दिल में रखता है और उसे हकीकत बनाना चाहता है। हर इंसान जो है ना, उसने कुछ ना कुछ ख्वाब जो अपनी ज़िंदगी में ना सोचे होते हैं कि मैं ये करूँगा या ये करूँगी। ये यानी कि इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देती चलूँ कि इसकी मिसाल आप समझें। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं ज़िंदगी में, ये भी आपका ख्वाब है। अगर आप अच्छी ज़िंदगी गुज़ारना चाहते हैं, ये भी आपका ख्वाब है। अगर आप ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ पाना चाहते हैं, कुछ अपना प्लानिंग सोची हुई है फ्यूचर की, तो ये भी आपका ख्वाब है। ये नींद वाले ख्वाब ना आप समझिएगा, क्योंकि नींद में तो हम बहुत सारे ख्वाब देखते हैं, लेकिन ये ज़िंदगी के ख्वाब हैं, जो हम जागते हुए सोचते हैं और हासिल करना चाहते हैं। ज़िंदगी में ना इंसान बहुत सी ख्वाहिशात, बहुत से अरमान और बहुत से ख्वाब जो है ना वो अपने दिल में छुपा कर रखता है और कुछ ऐसी होती हैं जिन्हें वो दूसरों के साथ बाँट लेता है। हम अक्सर ये समझते हैं कि अपने ख्वाब दूसरों को बताना हमें मजबूत बनाता है, हमें हौसला देता है और हमें आगे बढ़ने में मदद करता है। लेकिन हकीकत जो है इसके बरअक्स भी हो सकती है। कभी-कभी जब हम अपने ख्वाब दूसरों को बताते हैं, तो हमारे अंदर का जो जज़्बा होता है वो आहिस्ता-आहिस्ता कम होने लगता है। इसकी एक वजह ये है कि जब हम अपने ख्वाब बताते हैं, तो हमें वक़्ती तौर पर वही खुशी महसूस होती है, वही फीलिंग होती है कि जो असल कामयाबी पर होनी चाहिए थी। यानी हमने कुछ हासिल किए बगैर ही अपने दिल को ये एहसास दे दिया कि हमने कुछ कर लिया है। यही वो लम्हा होता है जब हमारी मेहनत की शिद्दत जो है ना कम होने लगती है। दूसरी वजह ये है कि हर कोई आपके ख्वाब, आपकी ख्वाहिश को समझ नहीं सकता। कुछ लोग सुनकर खामोश रह जाते हैं, कुछ हँसते हैं और कुछ दिल ही दिल में शक करते हैं। ये सब चीज़ें आपके दिल पर असर डालती हैं, आपके आपके ऊपर असर डालती हैं, चाहे आपको इसका एहसास हो या ना हो। आहिस्ता-आहिस्ता ये एहसास आपके एतमाद को कम करने लगता है। इसी तरह मुख्तलिफ़ लोगों का मुख्तलिफ़ रिएक्शन होता है आपके ख्वाबों पर, आपकी अरमान पर, आपकी ख्वाहिशात पर, आपकी प्लानिंग पर। तो आपके जो ख्वाब हैं, वो आप हर किसी से बयान करने की बजाय आप उसे अपने दिल में छुपा कर रखें और खूब मेहनत करें। इसकी एक और वजह है, वो ये है कि कुछ लोग आपके ख्वाब से मुतासिर होने की बजाय अपनी ज़िंदगी से इसका मुवाज़ना करने लगते हैं। ये मुवाज़ना अक्सर हसद को जन्म देता है और वो हसद आपकी राह में रुकावट बन सकता है। ये जो जलने वाले लोग होते हैं ना, हसद करने वाले लोग होते हैं, ये आपकी ख्वाहिशात को पूरा होने से पहले ही रुकावट बन जाते हैं। या तो वो इतना ज़्यादा हसद करने लगते हैं और वो आपको नज़र लगा देते हैं। जो काम होना होता है वो बिल्कुल भी नहीं हो पाता। आपकी ख्वाहिशात, आपके ख्वाब जो है ना वो अधूरे के अधूरे रह जाते हैं। जब आप हर किसी से बैठकर डिस्कस करने लगते हैं अपनी प्लानिंग्स को, अपने फ्यूचर्स प्लानिंग को, अपने जो भी है आपकी छोटी से छोटी चीज़ है ना, आपने अगर दिल में वो सोचा हुआ है, तो आप हरगिज़ किसी से शेयर मत किया करें।
کیونکہ جب آپ شیئر کرتے ہیں نا تو ہر کوئی جو ہے نا وہ ایک جیسا نہیں ہے، ہر کوئی آپ کو دل سے دعا دینے والا نہیں ہے، کیونکہ کچھ لوگ ہی ایسے ہوتے ہیں جو، میں ہر کسی کو نہیں کہہ رہی، ہر کوئی ایک جیسا بھی نہیں ہوتا، ہر بہت سے لوگ اچھے بھی ہیں اور بہت سے لوگ جو ہے نا وہ حسد کرنے میں مبتلا رہتے ہیں۔ ان کا مائنڈ ہی ایسا نیگیٹو ہوتا ہے کہ وہ حسد ہی کرتے ہیں کسی کی طرف دیکھ کر۔ اس لیے کامیاب لوگ اکثر اپنے خوابوں کو خاموشی سے پروان چڑھاتے ہیں۔ وہ جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کبھی بھی اپنی چیزیں، اپنی باتیں، پرسنل باتیں جو ہے نا وہ کسی سے ڈسکس نہیں کرتے۔ وہ کسی سے بیٹھ کر فضول ٹائم ویسٹ کرنے کی بجائے، کسی سے باتیں کرنے کی بجائے، انہیں زیادہ سے زیادہ اپنے کام میں، اپنے مقصد میں محنت کرتے ہیں تاکہ وہ چپ کر کے کامیاب ہو سکیں۔ خاموشی صرف الفاظ کا نہ ہونا نہیں ہوتی، بلکہ یہ ایک طاقت ہوتی ہے جو آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے۔ ایک ایسی طاقت ہے جو آپ کو اپنی منزل کی طرف بغیر کسی رکاوٹ کے لے جاتی ہے۔ جب آپ کسی سے شیئر نہیں نہ کرتے اپنے اللہ کے سوا، تو آپ کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی۔ اگر رکاوٹ ہو بھی تو وہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اس رکاوٹ کو آپ کے راستے سے دور کر دیتا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ خاموشی سے محنت کرتے ہیں نا، آپ کی ساری توجہ اپنی محنت کی طرف ہوتی ہے، تو آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اپنی منزل کو پانے میں بہت زیادہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ پھر نہ تو آپ کو کسی کی تعریف کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی کسی کی باتوں کی پرواہ ہوتی ہے۔ آپ صرف آگے بڑھتے ہیں اور ایک دن آپ کی کامیابی خود بولتی ہے۔ یاد رکھیں، ہر خواب جو ہے نا، ہر خواہش آپ کی ہر کسی کو بتانے کے لیے نہیں ہوتے۔ ہر خواب، کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو صرف آپ کے اور اللہ کے درمیان ہونے چاہیے، اور آپ کی توجہ صرف اپنی محنت پر ہونی چاہیے، پھر ہی آپ کامیاب ہوں گے۔ جب آپ اپنے خواب کو محفوظ رکھتے ہیں نا، تو وہ مضبوط ہو جاتے ہیں اور زیادہ۔ آخر میں یہی آپ سے کہہ سکتی ہوں کہ خاموشی کمزوری نہیں بلکہ حکمت ہے۔ اپنے خوابوں کو ہر کسی کے سامنے نہ رکھیں، بلکہ انہیں اپنی محنت سے حقیقت میں بدلیں۔ لیکن میں آپ کے ساتھ، اپنے یوٹیوب فیملی کے ساتھ، اپنے پیارے سبسکرائبر کے ساتھ، میں اپنے دو خواب، دو خواہشات جو ہیں، جو میرے میاں صاحب اور میں نے دیکھے ہوئے ہیں، اور آپ نے ہمارے لیے لازمی سے دعا کرنی ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں بھی بتایا کہ ہر انسان کا کوئی نہ کوئی خواب ہوتا ہے۔ تو میرے میاں صاحب اور میرا جو خواب ہے کہ ہمارا اپنا ایک گھر ہو، بے شک وہ چھوٹا سا گھر ہو۔ ہمارا جو یہ گھر ہے نا، یہ والا ہاؤس ہے ہمارا، یہ رینٹل ہاؤس ہے، ہم رینٹ پر ہیں، لیکن دعا ہے اللہ پاک سے کہ وہ ہمیں اپنا گھر دے۔ اور ایک اور خواہش ہے کہ اللہ پاک ہمیں عمرہ کرنے کی سعادت بھی نصیب کرے، کیونکہ عمرہ جو ہے نا، یہ میری دلی خواہش ہے کہ میں اپنی فیملی، اپنے بچوں دونوں اور میاں کے ساتھ ہم پوری فیملی عمرہ پر جائیں۔ تو یہ خواہش تو ہر مسلمان میرے بہن بھائی کی ہوگی، اور جن کے پاس اپنا گھر نہیں ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو اپنا گھر دے، بے شک چھوٹا ہو لیکن اپنا ذاتی گھر ہو ہر کسی کے پاس۔ اور حج عمرہ جو ہے نا، وہ بھی اللہ تعالیٰ سب کی قسمت میں کرے، سب مسلمان بہن بھائیوں کی نصیب میں کرے، آمین۔ الحمدللہ، خواب میں تو میری وہاں پہ حاضری ہوئی ہے، لیکن جو میرا وجود ہے، میں چاہتی ہوں کہ میں وہاں پر جاؤں اور وہاں پر حاضری نصیب ہو۔ یہ جو میرے دو خواب ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں اپنی پیاری یوٹیوب فیملی کے ساتھ، آپ نے ہمارے لیے خاص دعا کرنی ہے، اور ان سب لوگوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے جن کی خواہشات ہیں دل کے اندر، جن کے خواب ہیں دل کے اندر، اور اللہ تعالیٰ سب کے پورے کرے، آمین، اللہم آمین۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجئے۔ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔